जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर मैं थोड़ी सी रिपेयर लेकर आया हूँ। आती रहती हैं अक्सर मेरे पास रिपेयर्स भी, तो मैं वो भी साथ साथ कर देता हूँ। तो सोचता हूँ क्यों ना ये ऐसी कोई काम करूँ कि ये आपके भी काम आ जाया करे। थोड़ा बहुत, क्योंकि इनमें फ़र्क होता है, ज़्यादा नहीं होता। तो ये एक रिमिंगटन का हेयर स्ट्रेटनर है। जी हाँ, हेयर स्ट्रेटनर है और बड़ा अच्छा स्ट्रेटनर है, काफ़ी अर्सा चला है। लेकिन अभी इसमें ये प्रॉब्लम क्या आ रही है, मैं आपको दिखाता हूँ। करते हैं इसको स्विच ऑन, और ये देखें, ये इसकी लाइट ब्लिंक कर रही है, ठीक है, जो कि स्ट्रेट इसको चलना चाहिए। तो अभी आप देखेंगे कि एट टाइम्स बुझ भी जाएगी। ये देखें, ये बुझ गई। जैसे मैं तार को हिलाता हूँ यहाँ से, अगर आपको व्यू पूरा मिल जाए तो मैं ये देखें, ये तार को हिलाऊंगा तो ये कभी चलना शुरू हो जाती है, कभी बुझ जाती है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ तार में कोई फॉल्ट आया हुआ है। इसको आज हम रिमूव करेंगे और बताएंगे कि इसको हमने खोलना कहाँ से है। बड़ा इजीली खोल सकते हैं हम इसको, तो खोल के रिपेयर कर लें। बहुत सारे आपके पैसे बचेंगे और आप नया रिमिंगटन लेने से बच जाएंगे। तो सबसे पहले, चूँकि मैंने गर्म किया था तो अच्छी खासा अभी ये गर्म भी है, क्योंकि एट टाइम्स ये ऑन भी हो रहा था। तो आप इसके ठंडे होने का इंतज़ार कर लें। ठंडे होने के बाद आपने और इसको और कहीं से नहीं खोलना, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा स्टेप वाइज। सबसे पहले इसकी हिंज जो है वो खोलेंगे, और उसके लिए ये जो इसका स्टैंड होता है, ये वाला, इसको बड़े आराम से यहाँ से पुश करेंगे और ये देखें, ये स्टैंड बाहर आ गया। साथ ही आप देख रहे हैं कि उसका एक स्टॉपर भी साथ आ गया है गालबन। हाँ जी, ये टूट चुका है। या इसका एक नक्का, जिसको मैं आपको पिन पॉइंट करके दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर एक नक्का होना चाहिए था इस तरह का, जो कि एट टाइम्स टूट चुका है और वो इसके अंदर फंसा हुआ है, ठीक है। तो इसको भी रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। ना हुआ तो कोई मसला नहीं है, ये इस तरह भी लग जाएगा। और इसी तरह हम इसको दूसरे वाले को भी रिमूव कर लेंगे। बड़ी आसानी के साथ ये रिमूव हो जाएगा। जी, अब आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर एक स्क्रू लगे हुए हैं और इनको हम खोल लेते हैं। ये व्यूअर्स, इसके स्क्रूज, एक वॉशर है, एक स्क्रू है। इसको हम नोज प्लास की मदद से खींच लेते हैं आउटसाइड। ये हिंज बाहर आ जाएगी। ये हिंज बाहर आ गई, और साथ ही ये देखिएगा, ध्यान करिएगा कि यहाँ पर एक स्प्रिंग होती है, ये इसको क्लैप अप क्लैप डाउन करती है। देखेंगे तारें किस तरफ को जा रही हैं। वो वाली साइड खोलेंगे, दूसरी साइड खोलने की कोशिश हम नहीं करेंगे। एक और स्पेशल स्क्रू ड्राइवर हमें चाहिए होगा, और वो भी है मेरे पास यहाँ पर मौजूद है। और अगर ये स्क्रू ड्राइवर ना होता तो फिर हमने टकरें मारनी थी इधर उधर। ये लॉक है, इसको मुझे रिमूव करना होगा। ये लीजिए, ये लॉक उतर गया। इसको मैं रिमूव करता हूँ। ये लीजिए जनाब, सारी मेरे पास इसकी पुर्जे लहदा होके आ गए हैं। वाह, गुड टेक्नोलॉजी, बड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी बनाई हुई है। लेकिन अब ये टेक्नोलॉजी रिपेयर करने के लिहाज से थोड़ी सी दिक्कत वाली है कि अब इस टेक्नोलॉजी को रिपेयर कैसे किया जाए। टेक्नोलॉजी बड़ी प्यारी बनाई हुई है इन्होंने, बहुत प्यारी टेक्नोलॉजी बनाई है। लेकिन मसला ये है कि ये तार यहाँ से ब्रोकन है, यहाँ से। काफ़ी तगो-दो की मैंने, मगर ये बहुत ज़बरदस्त बंद हुआ है। तो वैसे तो तार मैंने यहाँ से काटनी है, क्योंकि इसका फ़ायदा कोई नहीं, क्योंकि यहाँ से ये तार ब्रेक है। तो यहाँ से करके काट लेते हैं इसको, फिर आगे की तरफ को खींच के देखेंगे। अगर ये खिंच गई तो
یہ اس کو میں تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ کرتا ہوں. میں یہ صرف یہ کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ڈیوائس بچ جائے، یہ والی ڈیوائس، کیونکہ یہ گھومتی ہے نا جب، تو یہ ساتھ گھوم جاتی ہے اور تار کو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا. تو تھوڑا سا اس کو میں کاٹ لیتا ہوں. اصل اس پر تگ و دو کرنے کی ضرورت اس لیے درپیش آ رہی ہے کہ اس طرح کی تار ملنے نہیں لگی. اگر ملتی ہوتی تو میں جسٹ ریپلیس کر دیتا اور کوئی ایسا تردد نہ کرنا پڑتا. جی تو ویورز اس طرح تھا کہ یہ میں نے تار انٹرنیٹ پر سرچ کی، مل تو گئی اور بڑی بالکل جینون تار تھی، اور جو فیچر تھا اس کے اندر گھومنے والا وہ بھی اس کے اندر موجود تھا، اور صرف علی ایکسپریس پر یہ اویلیبل ہے اور کہیں بھی نہیں اویلیبل. لیکن ایک چھوٹا سا مسئلہ یہ تھا کہ یہ میں نے جب لیا تھا یہ والا اسٹریٹنر، تو بڑی اچھی ایک قابل اعتبار شاپ سے لیا تھا، اور یہ آیا تھا 3500 روپیز کا. ٹھیک ہے، بہت سال پہلے لیا تھا. تو آج اس کیبل کی قیمت، یہ جو جس کے آگے یہ گھومنے والی ڈیوائس لگی ہوئی ہے، 9166 روپے ہے. 9166 روپیز. جی یہ علی ایکسپریس پر ہے، جو کہ جس کو منگوانا بالکل ایسا بیکار ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے. تو میں نے اس تار کو یہاں سے تھوڑا سا چھیل کر، اور میں اس کے ساتھ ڈائریکٹ اس کے ساتھ سولڈنگ کر دوں گا، اور انشاءاللہ یہ پھر سے نیا کا نیا ہو جائے گا. تو آئیے اس کو ریپیئر کرتے ہیں، باقی ماندہ آپ کو دکھائیں گے بھی. یہ لیجئے بھائی صاحب، میں نے اس کو اس کے ساتھ ڈائریکٹ جوڑ دیا ہے، اور سولڈنگ اس کے اوپر کر دیتے ہیں تاکہ یہ مضبوط ہو جائے. یہ آئی تھی جناب سولڈنگ آئرن دبئی سے، لیکن اس کے ساتھ اس کی گوٹ نہیں آئی ہے، تو یہ مجھے اس سائز کی مل نہیں رہی. یہ لیں جی، اچھا سا ویلڈ ہو گیا. سلیو میں نے لٹکائی ہوئی ہے اس کے ساتھ، اور دوسرا بھی کر دیتے ہیں. یہ لیجیے ویور، جس کو میں اسی طرح جوڑ رہا ہوں جس طرح کہ اس کو کھولا تھا. چند سکروز جو تھے اسپیشل ٹائپ کے، وہ میں نے دوبارہ واپس لگا دیے ہیں. تو بتانا مقصود صرف آپ کو یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ اپنی چھوٹی موٹی ریپیئرز اپنے ہاتھ سے اپنے گھر کے اندر کر سکتے ہیں، جس کو ہم انگلش میں DIY کہتے ہیں، یعنی ڈو اٹ یور سیلف. تو ڈو اٹ یور سیلف سے آپ کے بہت سارے پیسے بچتے ہیں، بہت سارے آپ کے سامان بچتا ہے. تو آپ اس کو گھر میں ہی ریپیئر کر سکتے ہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ صرف چند احتیاطیں آپ کو لازم کرنی پڑتی ہیں اپنے اوپر. بجلی کا معاملہ ہو تو تھوڑا سا احتیاط سے ہینڈل کریں چیزوں کو، اور ویسے کوئی اور چیز ہے بغیر بجلی والی تو وہ تو خیر مسئلہ ہی کوئی نہیں ہوتا. تو ضرور کیجیے، اپنا شوق بھی پورا کیجیے، اپنی ہابی اپنائیے. کرنا بہت اچھا لگے گا آپ کو. کسی قسم کی ہیلپ ہو تو میں حاضر ہوں. تو اس کو بند کر لیتے ہیں. یار ریڈ لائٹ جو ہے وہ بند نہیں ہو رہی. تو ویورز مجھے دیجیے اجازت، اپنی ورک شاپ میں پھر کسی دن آئیں گے کوئی اور پروڈکٹ لے کے. تو جی اجازت دیجیے نیکسٹ ریسیپی تک کے لیے. اب ہم ریسیپی بنائیں گے نیکسٹ ٹائم. تو اجازت دیجیے، لائک کریں اگر سمجھ میں آئے تو، اور اگر آپ اپنی پروڈکٹس مجھے دینا چاہتے ہیں تو میسیج میں مجھے بتائیں، میں آپ کو بتاؤں گا. راولپنڈی اسلام آباد کے لیے یہ آفر ہے، تو انشاءاللہ آپ کو بہترین ریپیئر کر کے دیں گے. اللہ حافظ.